दावत तबलीग की मेहनत में जमहूरी राह आलमी शुरा की 7 अदद कुरानों की, जिसमें 3 उलमा और 4 गैर उलमा, एक तहरीर पढ़ने को मिल गई। इससे कबल भी मुतअद्दिद तहरीरें पढ़ी थी। इस मौके को पाने में इंटरनेट मददगार है। हमको उम्मीद है ये किस्ब व इफ्तरा के निजाम के तहत है जो बातिल चला रहा है। किसी तरह से ये मान लिया जाए कि आप ही की तहरीर है तो अर्ज है। तहरीर के मंतकी उसूल बता रहे हैं कि आप मौलाना मोहम्मद साद साहब को तस्लीम ही नहीं कर रहे हैं। आपका मुतालबा है कि उनको ताबेदार बनकर रहना होगा, अगरचे आपने नहज का मामला दर्ज किया है। हजरत मौलाना इलियास साहब नरवल्लाहु मरकदहू का मकतूब अब याद आया, जबकि इससे पहले अमीर ही बनाया गया। तो जब मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह की मंशा ये थी, तो मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह को अमीर क्यों बनाया? आखिर ये समझ में नहीं आ रहा है कि मौलाना इनामुल हसन साहब हजरत जी थे या गुजरात अलीगढ़ हजरत जी था। ऐसा तो नहीं कि आपने मौलाना इनामुल हसन साहब को यरगमाल बना लिया था, उनको महबूस कर दिया था। आवाम को दिखाने के लिए तो हजरत जी थे और आप लोग बरसरे पैकार थे। ये तो दीनी नुक्ता नजर से जुर्म है, फिर आप लोग शरई नुक्ता नजर से काबिल सजा हैं। काश आप 7 में से 3 का शरई और फिक़ही मुताला अच्छा होता, सीरत भी देखी होती। आप लोग अपने फार्मूले के निफाज के लिए मौलाना मोहम्मद साद साहब के इंतकाल का इंतजार करें या कत्ल का इंतजार करें, जैसा कि एक शख्स बार बार कह रहा है, जिसको आप लोग मरकज में पनाह देते हैं। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने मरकज की अंदरूनी सूरत हाल को महफूज कर दिया। मुल्की जोड़ में मुसाफिर के लिए किसी का आना, कुर्सी पर बैठ जाना, आवाज लगाना, मुसाफा करो, इस खलफिशार की बड़ी महारत से फिल्म बनाना, इसको दीगर मुमालिक के जिम्मेदारों की तरफ भिजवाना, इसको कराने के लिए धड़मुंडे नौजवानों को जमा कराना, बार बार ये कहना हो चुकी तबलीग, अब यहाँ खून बहेगा, फिर इसी को गले लगाना, पुश्त पनाही देना, ये सब और भी कुछ मौलाना मोहम्मद साद साहब करा रहे हैं। खूब, बहुत खूब। रहा मामला नहज बदलने का, यह तो हम लोग बहुत पहले से जानते हैं कि मौलाना अली मियां नदवी के बयानात में तारीख और सीरत बयान होती थी। तो आप लोग फिक्रमंद हुए कि नहज बदल जाएगा, यहाँ तक कि ऐन बयान करते हुए कुर्सी से उतारे गए। शहर अलीगढ़ में, औरंगाबाद में और भी मौके हैं। मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह आखिर जमाने में गैरों को मुखातिब करने लगे थे, तो आप फिक्रमंद हुए कि नहज बदल रहा है। आपका दर्जा आखिर है क्या? आप हाउस के अरकान हैं, मुअस्सिस कदीम का रुकन है। क्या हैं आप? हिस्सेदारी चाहते हैं तो हम भी हिस्सेदार हैं। ये नदवा है, ये मौलाना अली मियां नदवी हैं, ये लखनऊ ही है जिसने 1944 में इस मेहनत को गोद लिया। उस वक्त अलीगढ़, गुजरात, मुंबई, पाकिस्तान ख्वाब गफलत में था। दुनिया में दावत तबलीग की मेहनत नदवे की मरऊन मिन्नत है। जो हमारा हिस्सा बनता है वो ना अलीगढ़ का, ना गुजरात का, ना पाकिस्तान का। मुंबई और बेंगलोर दस्त बस्ता खड़े ही रहे तो इसकी इज्जत है। बंगले वाली मस्जिद में हमारा भी हिस्सा है, भरपूर हिस्सा है। हम अब तक चुप थे, अब हम भी दावेदार हैं। रोज़े अव्वल से दीनी मेहनत और खानवादा अलमुल्लाह के दरमियान मानवी रिश्ता है। खानवादा इलियास का खानवादा अली नदवी से गैर भरई रिश्ता है। बेंगलोर के इरादे पूरे हो रहे हैं, उनको हम लंबे अरसे से देख रहे हैं। वो खुद को जो समझ रहे हैं, बस आखिरत का इंतजार करें। अलीगढ़ कुछ नहीं है, ये दावत की मेहनत है जिसने अलीगढ़ का दर्जा कायम किया, वरना अलीगढ़ तो रूस का पुजारी था, फितनों की आमा जगह था। एक पहलू से आज भी बारूद के ढेर पर है। गुजरात को अपनी आफाकियत पर नहीं भूलना चाहिए कि हम सारी दुनिया में फैले हुए हैं। निजामुद्दीन हमारा मोहताज है, दौलत हमारे पास है, ओहदा हमारे पास है, दीनी मेहनत की तर्जुमानी की जुबान हमारे पास है। अफ्रीका में आप, हिंदुस्तान में आप, बरतानिया और साउथ अफ्रीका को दुनिया नहीं कहते। पेशकार साहब ने नाक कान कटवाकर मसला करा लिया, शायद उनको अपना ओहदा खा गया।
ان کو ہم اس وقت سمجھ گئے تھے جب انہوں نے آج سے 15-16 برس پہلے لکھنؤ کی ایک مسجد میں مخالفت کے شرارے اگلے تھے۔ یہ سب ہم اہتمام میں بول رہے ہیں، شاید کی اتر جائے تیرے دل میں۔ رہا معاملہ مولانا محمد سعد صاحب کا علمی مسائل کی راہ میں رائے دینا، تو ہم لوگوں نے اس کو تفردات کا درجہ دیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شان و مرتبت سے کون ناواقف ہے؟ ان کے مزاج و طریقہ کار سے مدینہ منورہ میں ایک طرح کا دباؤ بنا رہتا تھا، تو کیا اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ملیا میٹ کر دیا تھا؟ آپ نے مولانا محمد سعد صاحب کے چکر میں امت کو ملیا میٹ کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بھی تفردات ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا معاملہ یہ ہے کہ وہ بڑے سے بڑے بندے کے تفردات کو معطل کر دیتے ہیں۔ جب تک وہ زندہ ہے لگتا ہے کہ یہ خیالات پھیل جائیں گے، مگر بعد میں وہ معطل ہوتے ہیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ نور اللہ مرقدہ کے تفردات تھے، کیا وہ باقی ہیں؟ وہ بھی معطل ہو گئے۔ کاش آپ لوگ تاریخ و سیرت کو عمل میں لاتے۔ تردید و تنقیص کا گفتگو میں آنا تو یہ غیر اسلامی فعل نہیں ہے۔ دعوتی ضرورت کے پیش نظر ہمارے یہاں ممنوع کہا گیا تھا۔ اب صاحب دعوت مولانا محمد سعد صاحب اس کو گفتگو کا حصہ بنا رہے ہیں، تو آپ پرانوں کو اعتراف و تسلیم کرنا چاہیے تھا، نہ کہ دعوت کی محنت کو خون کے گھاٹ اتار دینا، امت کو ملیا میٹ کرنا۔ مولانا محمد سعد صاحب سے جو ہوا وہ کیا درجہ رکھ رہا ہے، آپ جو کر رہے ہیں اس کا درجہ کیا ہے، آخرت میں دیکھنے کو ملے گا۔ یہ کہنا کہ مسجد مسجد اختلاف کی صدائیں بلند ہیں، لڑائیاں اور جھگڑے ہو رہے ہیں، خوب، بہت خوب۔ اب آپ کو معلوم ہوا، کاش آپ لوگ علاقوں کی خبر گیری کرتے، عمومی کام کو عوام میں کرتے۔ یہ تو ہم خود 1990 عیسوی سے دیکھ رہے ہیں، بالخصوص آندھرا، مہاراشٹر، کرناٹک، تمل ناڈو میں واضح ہو کہ آج کل کا نتیجہ ہوتا ہے، کل آج کا نتیجہ ہوگا۔ اس قاعدے سے آپ واقف بھی ہوں گے۔ اس فتنے کا سبب مولانا محمد سعد صاحب بن رہے ہیں، یہ بھی خوب ہے، مارے گھٹنا پھوٹے آنکھ۔ ہو سکتا ہے کہ آپ یہ کہیں کہ یہ اجنبی کیا جانے اور ہماری باتوں کو نظر انداز کریں، ہم لوگ تو پرانے ہیں۔ جی بالکل درست، نقشوں کو تم نہ جانچو، لوگوں سے مل کے دیکھو، کیا چیز جی رہی ہے، کیا چیز مٹ رہی ہے۔ دیر ہو گئی ہے، اب آپ واپس آنے کی جو شرطیں لگا رہے ہیں وہ تو آپ کے لیے محرومی کا سامان ہے۔ افسوس، صد افسوس، آپ لوگوں نے امت کو مٹا دیا، دین کی محنت کو میٹ دیا، نہج کی حفاظت کے نام پر اسٹرائک پر بیٹھے ہیں۔ اسٹرائک تو نبوی نہج نہیں ہے، ہمارے یہاں یہ طے ہے کہ ہم پڑوس ملک کو اساسی درجہ نہیں دیں گے۔ آپ لوگ زور لگاتے رہیے، یہ ہونے والا نہیں ہے۔ بنگلے والی مسجد معید من اللہ ہے، مقرر اور منتخب ہے۔ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ اور ان کی ذریت کو غیبی اشارہ ہے، اس کو مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ بار بار فرماتے رہے ہیں۔ اللہ نے ہمارے گھر کو قیامت تک کے لیے چن لیا ہے۔ علی گڑھ، گجرات، کرناٹک نے ایک چھلانگ اور لگا لی ہے۔ اب نظام الدین ختم، جہاں عمل ہو وہ نظام الدین۔ ملکوں یہی پیغام بھیجا جا رہا ہے۔ ٹرمپ کارڈ بھی استعمال کر لیا، مرکز ختم۔ کیوں مولانا ابراہیم نے مرکز چھوڑ دیا؟ ہم لوگ اب بامبنگ، فائرنگ کے نظارے کے انتظار میں ہیں۔ دیوبند کو بھی شامل کر لیا۔ ندوے کی طرف 2 برس میں 10 سے زائد وفود آئے۔ حضرت مولانا احمد لاڈ صاحب 5 مرتبہ آئے، شاید جواب مثبت میں نہیں ملا۔ ایک طرف تدابیر اور ایک طرف امر اللہ۔ آپ لوگ الہی اشارے سے کھلواڑ نہ کریں، نہیں تو سامری بننا پڑے گا۔